अस्सलाम वालेकुम। सच न्यूज के साथ मैं हूं अरसलान खोखर और मैं हूं उरूज फातिमा। ए अल्लाह अपनी रहमत से हमारे लिए मुश्किलात के हल का दरवाजा खोल दे। मोहम्मद वाले मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वसीले से हमें हर किस्म की वबा और आफात से महफूज फरमा। आमीन सो आमीन। कोरोना से मईशत को धचका लगा, अखराजात आमदन से ज्यादा रहे, मुल्क की मईशत को 3000 अरब का नुकसान हुआ, बरामदात भी मुतासिर हुई, ज़र मुबादला के ज़खायर निस्फ रह गए। मुशीर खजाना अब्दुल हफीज शेख ने बजट में कोई नया टैक्स न लगाने की यकीन दहानी भी करवा दी। फौज का बजट मुंजमद करने पर आर्मी चीफ का भी शुक्रिया अदा किया। कोरोना के बारे में कोई भी चीज यकीन से कहना मुश्किल है, लेकिन जो चीजें बलाशुबा जिनमें कोई शक नहीं, वो ये कि हमारी आमदनी जो है पूरे मुल्क की, जो हम समझ रहे थे कि तकरीबन 3% तक बढ़ सकती है, वो अब तकरीबन 0.4 यानी 0.4 कम होगी। तो इसका मतलब है कि हमें इसकी वजह से कोई 3 से 3.5% जो है अपनी कौमी आमदनी में नुकसान देखना पड़ा। ये जो करंट अकाउंट डेफिसिट जो हमें विरसे में मिला था 20 अरब डॉलर का खसारा, उसे हमने कम कर 3 अरब डॉलर तक ले आए। प्राइमरी बैलेंस है, यानी जो हमारे इखराजात हैं वो हमारी आमदनी से कम हुए। रवा माली साल में हुकूमत कोई भी मुआशी हदफ हासिल करने में नाकाम रही। मुल्क की मईशत को 2500 अरब रुपए नुकसान का सामान रहा। शरह नमू -4% रिकॉर्ड की गई। रवा माली साल का इक्तिसादी सर्वे जारी कर दिया गया। हुकूमत रवा माली साल भी बेशतर मुआशी अहदाफ हासिल करने में नाकाम हो गई। कोई भी मुआशी हदफ हासिल न हो सका। वफाकी हुकूमत की जानब से माली साल 2019-20 का इक्तिसादी सर्वे जारी कर दिया गया। कोरोना से मुल्क की मईशत को 2500 अरब रुपए का नुकसान हुआ, जिसके बायस शरह नमू 68 बरस बाद -4% रिकॉर्ड की गई, जबकि शरह नमू 3.3% तक रहना थी। गुर्बत, बेरोजगारी और महंगाई में कमी समेत ज़राअत और मैन्युफैक्चरिंग में कमी, कौमी बचतें, बिजली की पैदावार और तामीरात के शोबों में तरक्की के अहदाफ भी पूरे न हो सके। इक्तिसादी सर्वे रिपोर्ट के मुताबिक रवा माली साल के दौरान माशी शरह नमू 3% के मुकर्ररा हदफ के मुकाबले में -0.4% रही। ज़री शोबे की तरक्की 3.5% के मुकर्ररा हदफ के मुकाबले में 2.67%, जबकि सनती शोबे की तरक्की 2.3% के मुकर्ररा हदफ के मुकाबले में -2.64% रही। खिदमात के शोबे की तरक्की की शरह 4.8% के मुकर्ररा हदफ के मुकाबले में -0.59% रही। इक्तिसादी सर्वे रिपोर्ट के मुताबिक रवा माली साल बिजली और गैस की तरसील हदफ से ज्यादा रही, जिसकी पैदावारी ग्रोथ 17.7% रही। इक्तिसादी सर्वे रिपोर्ट के मुताबिक रवा माली साल तामीरात के शोबे में ग्रोथ 1.5 के मुकाबले में 8.1% रही, जबकि होलसेल एंड रिटेल के शोबे की ग्रोथ -3.4% रही। रवा माली साल ट्रांसपोर्ट शोबे की ग्रोथ -7.1% तक चली गई। FBR महसूलात GDP का 10.7% रही। टैक्स रेवेन्यू 8.2 और नॉन टैक्स रेवेन्यू सिर्फ 2.5% तक महदूद रहा। रवा माली साल हुकूमती अखराजात GDP का 14.5% रिकॉर्ड हुए और रवा माली साल करंट अकाउंट खसारे में 73% कमी भी हुई। कामरान चौधरी, सच न्यूज, इस्लामाबाद। बैंकों से रकम निकलवाने पर विद होल्डिंग टैक्स खत्म किया जाए, मरकजी बैंक के आइंदा बजट के लिए हुकूमत को तजवीज। स्टेट बैंक की बैंकारी के शोबे से सुपर टैक्स को खत्म करने की भी तजवीज। इनफरादी और कारोबारी अफराद ने बैंक्स का इस्तेमाल कम कर दिया है, स्टेट बैंक ने ऐसा कहा है। बैंकों से रकम निकलवाने पर विद होल्डिंग टैक्स खत्म किया जाए, मरकजी बैंक की आइंदा बजट के लिए हुकूमत को तजवीज। स्टेट बैंक की बैंकारी के शोबे से सुपर टैक्स को खत्म करने की भी तजवीज। स्टेट बैंक की जानिब से कहा गया है कि इनफरादी और कारोबारी अफराद ने बैंकों का इस्तेमाल कम कर दिया है। मरकजी सेक्रेटरी ऑल पाकिस्तान अंजुमन ताजरान ने छोटे ताजरों के लिए शनाख्ती कार्ड की शर्त खत्म करने का मुतालबा कर दिया है। उन्होंने कहा है कि छोटे ताजरों के लिए इस शर्त को खत्म किया जाए जो कि शनाख्ती कार्ड की मद में है, इससे कारोबार को नुकसान पहुंच रहा है। उन्होंने कहा कि फिक्स टैक्स स्कीम का इजरा भी किया जाए, तामीराती शोबे की तर्ज पर सरमायाकारी की सबको इजाजत भी दी जाए। हुकूमत आने वाले बजट में छोटे ताजरों को सहूलत दे, ऐसा कहा गया है। सेक्रेटरी ऑल पाकिस्तान इत्तेहाद ताजिर के हवाले से उन्होंने कहा कि शनाख्ती कार्ड की शर्त से नुकसान पहुंचा है कारोबार को, जिसको खत्म किया जाए।
सिगरेट जान का दुश्मन भी, मईशत का सहारा भी। सिगरेट पर टैक्स से हुकूमत को भारी रेवेन्यू मिलता है। क्या इस साल बजट में सिगरेट इंडस्ट्री पर टैक्स का बोझ बढ़ाया जाएगा या नहीं? इस पर रिपोर्ट कर रहे हैं कामरान। सिगरेट की फरोख्त माशी मैदान में अहम किरदार अदा करती है और महंगे होने पर हुकूमती खजाने को सहारा भी मिलता है। हर नए वफाकी बजट में हुकूमत की जानब से सिगरेट पर भारी टैक्सेस भी लगाए जाते हैं। माली साल 2020-21 के बजट में सिगरेट पर टैक्स लगेगा या नहीं, टैक्स महसूल का अदारा FBR सिगरेट पर टैक्स लगाने की तजावीज हुकूमत को दे चुका या सिगरेट फरोख्त करने वाली कंपनियों को ही नवाजा जाएगा? वो सवालात हैं जिनके जवाबात FBR भी देने से गुरेजा है। एक रिपोर्ट के मुताबिक सालाना बुनियादों पर पाकिस्तान में सिगरेट के बायस मुख्तलिफ बीमारियों में मुब्तला होकर तकरीबन 1,70,000 लोग जान से हाथ धो बैठते हैं और ताज़ा तरीन अदाद शुमार के मुताबिक रोजाना की बुनियाद पर 1200 से 1400 बच्चे सिगरेट की जानब राग़िब हो रहे हैं। आइंदा माली साल के वफाकी बजट में एक बार फिर से FBR की जानब से सिगरेट पर टैक्स न लगाने की सिफारिशात की खबरें हैं। ज़राए बताते हैं कि सिगरेट फरोख्त करने वाली कंपनियों की आला तरीन शख्सियात की FBR अफसरान से गठजोड़ है और साबिक चेयरमैन FBR शब्बर जैदी के दौर में सिगरेट कंपनियों से गठजोड़ की खबरों का स्कैंडल भी बन चुका। वफाकी वजीर असद उमर तहरीक इंसाफ की जानब से पहली बार मिनी बजट पेश करते हुए अवान में बता गए थे कि उनकी ख्वाहिश है सबसे महंगा सिगरेट पाकिस्तान में फरोख्त हो ताकि टैक्स महसूलात भी सबसे ज्यादा पाकिस्तान हासिल करे और हमारी नस्लें सिगरेट जैसे मोहलक नशे से महफूज भी रह सकें। अब कल पेश किए जाने वाले वफाकी बजट में हुकूमत की जानब से सिगरेट पर टैक्स लगाया जाता है या FBR अफसरान के गठजोड़ की खबरों की तस्दीक की जाती है, मामला कल पर छोड़ देते हैं। कामरान चौधरी, सच न्यूज, इस्लामाबाद। NFC कमीशन का नोटिफिकेशन आइन के आर्टिकल 160 के बरअक्स है। सिंध हाई कोर्ट में NFC कमीशन की तश्कील को चैलेंज कर दिया गया है। दरख्वास्त में वफाकी हुकूमत, सिंध हुकूमत और NFC कमीशन को फरीक बनाया गया है। सिंध हाई कोर्ट में NFC कमीशन की तश्कील के खिलाफ दरख्वास्त दायर करते हुए मौक़िफ़ इख्तियार किया गया कि NFC कमीशन का नोटिफिकेशन आइन के आर्टिकल 160 के बरअक्स है। कमीशन की तश्कील बगैर किसी मुशावरत के की गई और शराइत भी आइन के बरअक्स हैं। कमीशन में आज़ाद जम्मू कश्मीर, गिलगित बल्तिस्तान, सिक्योरिटी अखराजात कमीशन के इशूज को भी शामिल किया गया है जो दायरा इख्तियार में नहीं आते। पेट्रोल सस्ता होने से महंगाई ने स्पीड पकड़ ली। अशिया ज़रूरिया की कीमतों में रोजाना की बुनियाद पर इजाफा जारी है। इसी हवाले से मजीद जान लेते हैं हमारे नुमाइंदे उमैर सत्तार से। जी उमैर। जी बिल्कुल, पेट्रोलियम मसनूआत में कमी के बावजूद जो खाने पीने की चीज़ें हैं उनमें कमी देखने को नहीं आ रही मार्केट में। अगर बात की जाए खाने पीने की चीज़ों में जिनमें दालें, सब्ज़ी और दीगर जो रोज़मर्रा के इस्तेमाल की चीज़ें हैं वो मुसलसल बढ़ती ही जा रही हैं। इस वक्त मेरे साथ अपारा मार्केट में एक शहरी मौजूद है, उनसे जानते हैं कि खाने पीने की ऐसी कौन सी अशिया हैं जो ज़्यादा महंगी हुई हैं। जी बताइएगा कि खाने पीने की कौन कौन सी चीज़ें जो है ज़्यादा महंगी हुई हैं? शुक्रिया। मुझे यहाँ पे कुछ घर की चीज़ें लेनी थी जिसके सिलसिले में मैं यहाँ आया हूँ। गवर्नमेंट ने न्यूज़ में ये बताया हुआ है कि पेट्रोलियम मसनूआत की कमी की वजह से चीज़ों में काफ़ी ज़्यादा कमी की गई है, लेकिन मैंने जैसे विज़िट किया पूरे तो मुझे ऐसा कुछ फील नहीं हुआ, क्योंकि अगर जब पेट्रोल की कीमतें बढ़ाई जाती हैं तो फिर एकदम से चीज़ें बढ़ जाती हैं, लेकिन कमी होने के बावजूद यहाँ पे कोई ऐसा सीन नहीं हुआ। जी बिल्कुल, आपने एक शहरी की ज़बानी भी जाना, उनका भी यही कहना था कि खाने पीने की जितनी भी चीज़ें हैं मार्केट में वो महंगी से महंगी दी जा रही हैं। इस वजह से जब हमारी मज़ीद शहरियों से बात हुई तो उनका भी यही कहना था कि सबसे बड़ा मसला यहाँ मार्केट में ये पेश आ रहा है कि जो दुकानदारों की जानब से जो रेट लिस्टें जो हैं आवेज़ा कर दी जाती है उसके मुताबिक जो है चीज़ें नहीं दी जाती। इस्लामाबाद की जो इंतज़ामिया है उनको चाहिए कि वो ज़रा इस तरफ भी अपनी तवज्जो करें। शुक्रिया उमैर सत्तार। आटे की बढ़ती कीमतों से आवाम के साथ नान भाई भी परेशान हैं। रोटी एसोसिएशन ने रोटी और नान की कीमतों में इजाफे का ऐलान कर दिया है। रिपोर्ट कर रहे हैं जैन नकवी। मुत्तहिदा नान रोटी एसोसिएशन ने सादा रोटी 100 ग्राम 8 रुपए और नान 120 ग्राम 15 रुपए में फरोख्त करने का फैसला कर लिया। नान रोटी एसोसिएशन ने फैसला किया तो तंदूर मालिकान ने नान और रोटी की कीमतें बढ़ा दी। बढ़ती हुई महंगाई से शहरी भी हुकूमत से नाला नजर आते हैं। माड़े बंदे तो मर जाएंगे था सब में लगी ना, रोजगार अगे नहीं गा, मजबूरियां बढ़िया जांदियां, परेशानियां बढ़िया जांदियां। गरीब आदमी जी दादा तनाए वो की करेगा? ठीक है, दादा हरे जो कार देगा किराया देगा की करेगा? हर चीज महंगी। शहरी कहते हैं कि एक जानिब तो लॉकडाउन के बायस उनके कारोबार ठंडे पड़े हैं तो दूसरी जानिब बढ़ती हुई महंगाई ने जीना मुहाल कर रखा है। अब तो खानदान के लिए 2 वक्त की रोटी का इंतजाम करना भी नामुमकिन नजर आता है। ये जो हुकूमत है ना, इससे तो अल्लाह ताला हमारी जान छुड़ाए। हम तो इतने तंग हो गए हैं, रेडी वाले, मजदूर पेशा,
हमारे संगे गले में ना इन्होंने फांसी का फंदा नहीं, गुर्बत का फंदा डाल दिया हुआ। नान भाई कहते हैं कि वो महंगा आटा खरीद कर सस्ती रोटी कैसे फरोख्त करें। आटे की बोरी 1000 रुपए तक जा पहुंची है। उन्होंने भी तंदूर मुलाजमीन को दिहाड़ी देना होती है। गरीब आदमी है हम भाई, क्या करें, इसलिए हमारी जरूरत है कि रोटी नान का रेट बढ़ाया जाए। आटे में एक बोरी में 1000 रुपया लगा रहे हैं डीलर, मिल से तो हम ले नहीं सकते। 1000 रुपया फी बोरी में बढ़ गया, 50 बोरी में डलवाएंगे, 50,000 बढ़ गया, इसलिए हम रोटी कहाँ से खाएंगे। नान और रोटी की बढ़ती कीमत में खुद साख्ता इजाफे पर वजीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार ने भी नोटिस ले लिया। वजीर आला कहते हैं कि नान और रोटी की कीमत में इजाफा हरगिज कबूल नहीं। नान और रोटी की कीमतें बढ़ाने वालों के खिलाफ कार्रवाई होगी। कैमरामैन मोहम्मद मुबशर के हमरा ज़ैन नकवी, सच न्यूज़, लाहौर। महंगाई में होशरुबा इजाफे ने शहरियों की चीखें निकलवा दी। शहरी कहते हैं महंगाई के तूफान से जिंदगी बद से बदतरीन होती जा रही है। महंगाई पे कंट्रोल नहीं इनसे पाया जा रहा। अब एक चिकन है जो 200 रुपए किलो दे रहे हैं, दाल मंसूर 400 रुपए किलो आ गई है। फ्रूट वाले के पास जाओ, आम लेने दे जाओ तो वो कहता है जी 400 रुपए किलो, 300 रुपए किलो। पेट्रोल की कीमत जब सस्ती होगी तो ऑटोमेटिक इनके सौदे भी, प्राइस भी कंट्रोल होनी चाहिए थी। महंगाई के लिए दो लोग जो होते हैं वो जिम्मेदार होते हैं, एक हुकूमत है और एक लोग खुद हैं। हुकूमत की गवर्नेंस ही नहीं है, लिहाजा ना कोई प्राइस कंट्रोल कमेटी है, ना कोई सिस्टम्स हैं, ना किराए कम हुए हैं सुजुकियों के, वैगनों के, ट्रांसपोर्टेशन के, उसकी वजह से फ़र्क आना चाहिए। सारों ने अपने रेट रखे हुए हैं, कहीं भी आप चले जाओ, कहीं भी आपको एक रेट कहीं नहीं मिलेगा। तो उस वजह से मतलब हुई ज़रूर है, इतनी नहीं हुई जितना होना चाहिए। हर दुकानदार का जो है जो रेट है उनका सबका उनका अपना रेट है, मतलब जो मर्जी जिस रेट पे है ना वो सेल करते हैं। पेट्रोल बढ़ता है ना तो उसके दूसरे दिन कीमतें बढ़ी होती हैं, लेकिन कम तो कभी किए ही नहीं है। और मनमाने रेट्स हैं यहाँ पर, सारों के मनमाने रेट्स हैं। जितने भी व्यापार में दुकानदार बैठे हुए हैं ना इस वक्त मनमाने रेट सब चीज़। फ्रूट सबसे ज़्यादा महंगा है, सब्जी महंगी है इधर, और बाकी ये करियाने के स्टोर का हर 10 दिन के बाद इनका रेट बढ़ा हुआ होता है। खाने पीने के अब देखो फ्रूट भी महंगे और सब्जी भी महंगे। बहरहाल इधर गवर्नमेंट का कोई ऐसा नहीं दिखाई नहीं देता कि वो किसी चीज़ के ऊपर कंट्रोल कर देते, वो सिर्फ वो बात ही करते रहते। तो बस हर चीज़ जिसका जो मर्जी है वही रेट लगा दे चीज़ का। टोबा टैक्सिंग में कोरोना वायरस तेजी से फैलने लगा है। इसी हवाले से मजीद जान लेते हैं हमारे नुमाइंदे सुल्तान सिद्धू से। जी सुल्तान, क्या आवाम एहतियात नहीं कर रही जिसकी वजह से कोरोना तेजी से फैल रहा है? जी, टोबा टैक्सिंग और गिरदोनवा में चंद रोज से कोरोना वायरस जो तेजी से फैल रहा है। टोबा टैक्सिंग DHQ अस्पताल के 8 डॉक्टर समेत प्राइवेट डॉक्टर जो हैं 13 डॉक्टर हैं जो कोरोना वायरस का शिकार हुए हैं। 35 पुलिस एहलकार हैं जो कोरोना वायरस का शिकार हुए हैं। तमाम डॉक्टर और जो एहलकार हैं उन्हें आइसोलेशन वार्ड जो मुंतकिल कर दिया गया है। टोबा टैक्सिंग में मरीजों की अगर तादाद देखी जाए तो 230 हो गई है। जी शुक्रिया सुल्तान सिद्धू। ख्वाजा आसिफ की हुकूमत पर शदीद तनकीद। कहा नून लीग की अगली पूरी सफ कोरोना की लपेट में आ चुकी। वजीर आजम के लॉकडाउन पर मुतज़ाद बयानात हैं, दूर दूर तक हुकूमती कामयाबी का नामो निशान नहीं। खुदा के लिए इंसानी जानों पर सियासत ना करें। नून लीगी रहनुमा ने वजीर आला सिंध की तारीफें भी की। पॉलिसीज हैं किसी आज हुकूमती बेंचों वाले भी और भी लोग जो है तन्हाई में सोचते होंगे कि ये क्या हो रहा है, क्या गवर्नेंस नाम की चीज है इस मुल्क में, क्या हुकूमत नाम की कोई चीज है इस मुल्क में, क्या पॉलिसीज हैं इस हुकूमत की। किसी भी फील्ड में ले लें, मैं तो सिर्फ कोरोना की बात कर रहा हूं ना, किसी भी फील्ड में ले लें, कहां पे कोई सक्सेस रेट कहीं भी दिखा दीजिए। दूर दूर तक कामयाबी का कोई नामो निशान नहीं। जनाबे वाला, अगर पीपल्स पार्टी और हमारी क्यादत को अरेस्ट करने से इस मुल्क के मसले हल हो जाते हैं, हमें बताएं किस थाने में जाना, हम उठ के ले जाते हैं, हमें अरेस्ट कर लें, हमें कैद में डाल दें। सदर नून लीग शहबाज शरीफ भी कोरोना का शिकार हो गए हैं। कोविड टेस्ट मुस्बत आने पर खुद को मॉडल टाउन वाली रिहाइश गाह में क्वारंटीना कर लिया। अमीर गरीब, मर्द औरत, न बच्चे, आलमी वबा कोरोना से कोई महफूज नहीं।
मुल्क भर में बेकाबू कोरोना वबा ने सियासतदानों को भी अपनी लपेट में ले लिया। वबा के खिलाफ जंग में सीना सुपर फ्रंटलाइन सोल्जर्स और पुलिस एहलकारों के साथ साथ अवामी नुमाइंदे भी वायरस के वार से महफूज नहीं रहे। मुस्लिम लीग नून के सदर और कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ शहबाज शरीफ भी वायरस से महफूज न रह सके। लीगी रहनुमा अताउल्लाह तारड़ ने कौम से शहबाज शरीफ की जल्द सेहतयाबी के लिए दुआ की है। PTI के रुकने कौमी असम्बली फारूक हबीब, सेनेटर सना जमाली और मुस्लिम लीग नून के मरकजी रहनुमा SN इकबाल में भी वायरस की तशखीस हो गई है। वजीर रेलवे शेख रशीद, साबिक वजीर आजम शाहिद हकान अब्बासी, तर्जुमान मुस्लिम लीग मरियम औरंगजेब और तारिक फजल चौधरी ने भी वायरस के बायस खुद को घरों में करंतना किया हुआ है। 4 सियासतदान कोरोना से जंग लड़ते लड़ते जिंदगी की बाजी भी हार चुके हैं। अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ को बिलावल भुट्टो जरदारी, असद कैसर के टेलीफोन। स्पीकर कौमी असम्बली असद कैसर ने बिलावल भुट्टो और शहबाज शरीफ की मिजाज पुरसी की और उन्होंने कहा कि मुझे अभी मालूम हुआ आप कोरोना से मुतासिर हुए हैं। बिलावल का शहबाज शरीफ से मुकालमा। आसिफ अली जरदारी भी आपकी जल्द सेहतयाबी के लिए दुआगो हैं। बिलावल भुट्टो ने शहबाज शरीफ से मियां नवाज शरीफ की सेहत भी दरियाफ्त की और कहा कि ये वक्त मिलकर कौम को कोरोना से निजात दिलाने का है। पंजाब असम्बली में अपोजिशन लीडर हमजा शहबाज ने एहतसाब अदालत के बाहर गुफ्तगू करते हुए कहा है कि पाकिस्तान पर बड़ा मुश्किल वक्त है। अल्लाह ताला सबके वालिदैन को सेहत अता फरमाए। बताएं उस पर क्या कहेंगे? अल्लाह ताला सबको सेहत अता फरमाए। ये बड़ा मुश्किल वक्त है पाकिस्तान पे और अल्लाह ताला सबके वालिदैन को सेहत अता फरमाए। तहरीक इंसाफ की पीपल्स पार्टी पर इल्जाम तलाशियां जारी। हलीम आदिल शेख ने वेंटिलेटर से मुतालिक वजीर आला सिंध के बयान को गलत करार दे दिया। फिरदौस शमीम नकवी ने कहा वजीर आला की कल की प्रेस कॉन्फ्रेंस में लहजा तज़ीक आमेज था। बेनकाब हो रहे हैं, कोरोना वायरस के सिलसिले में झूठ बोल के बेनकाब हो चुके हैं। मुराद अली शाह साहब को कोरोना का रोना रोते रोते रोने की बहुत प्रैक्टिस हो गई, तो हर चीज पे रोते हैं, बगैर सोचे समझे रोते हैं। जब उनके कुछ करना नहीं आता और हाथ पैर फूले हुए होते हैं, जब उनको ये नजर आता है कि सुप्रीम कोर्ट भी उनके फैसलों को रद्द करता है, तो वो फिर इसी झूठा रोना रोते हैं। लॉकडाउन में नरमी और गैर मोहतात रवैये के बाइस पाकिस्तान में न सिर्फ कोरोना केसेस की तादाद में बल्कि अमवात में भी तेजी से इजाफा होने लगा है। 24 घंटों के दौरान रिकॉर्ड 101 अमवात और 5,834 नए केसेस सामने आ गए हैं। नेशनल कमांड एंड ऑपरेशन सेंटर के दिए गए अदाद-ओ-शुमार के मुताबिक मुल्क भर में कोरोना टेस्ट की इस्तेदाद को बतदरीज बढ़ाया जा रहा है। 24 घंटों के दौरान 26,573 टेस्ट किए गए, जबकि मजमूई तौर पर 7,80,825 टेस्ट लिए जा चुके हैं। सरकारी अदाद-ओ-शुमार के मुताबिक गुज़श्ता 24 घंटों के दौरान कोरोना के रिकॉर्ड 5,834 केसेस रिपोर्ट हुए, जिसके बाद मुल्क भर में मुतासरा अफराद की तादाद 1,19,536 हो गई है। पंजाब में कोरोना के मरीजों की तादाद एक बार फिर दूसरे सूबों से ज्यादा 45,463 हो चुकी है, जबकि इसकी हलाकतें भी दीगर सूबों से ज्यादा 841 तक पहुंच गई हैं। सिंध में कोरोना वायरस के अब तक 43,790 मरीज सामने आए हैं, जबकि 738 कोरोना मरीज जान की बाजी हार चुके हैं। खैबर पख्तूनख्वा में कोरोना के मरीजों की तादाद 15,206 तक जा पहुंची है, जबकि अमवात 619 हो गई हैं। कोरोना वायरस के बलोचिस्तान में 7,335 मरीज अब तक रिपोर्ट हुए, जहां 73 अफराद इस मर्ज से इंतकाल कर चुके हैं। विफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद में 6,236 कोरोना वायरस के मुतासरा मरीज हैं, जबकि 62 अफराद इस वबा से जान की बाजी हार चुके हैं। गिलगित बल्तिस्तान में 1,018 कोरोना वायरस के मरीज सामने आए हैं, जबकि इससे 14 अफराद जाँ बहक हो गए हैं। आजाद कश्मीर में कोरोना के अब तक 488 मरीज रिपोर्ट हुए, जबकि इस वायरस से 9 मरीज जहाँ बहक हो चुके हैं। मुल्क में अब तक 38,391 मरीज सेहतयाब हो चुके हैं, जबकि कई मरीजों की हालत तशवीशनाक है। पाकिस्तान इस्लामी दुनिया का पहला मुल्क है जहां कोरोना का जीनियाती मुतालिया किया गया। सेहत और साइंस और टेक्नोलॉजी की वजारतों के दरमियान मफाहमती यादाश्त पर दस्तखत हुए। पाकिस्तान में मकामी सतह पर वेंटिलेटर्स बनाए जा सकेंगे। सजाद काज़मी की रिपोर्ट। सेहत के शोबे में तहकीक के लिए अहम संग मील अबूर। पाकिस्तान सेहत के शोबे में हिफाज़ती सामान बरामद करने की पोजीशन में। सेहत और साइंस और टेक्नोलॉजी की वजारतों के दरमियान मुफाहमती यादाश्त पर दस्तखत की तकरीब में वफाकी वजीर साइंस एंड टेक्नोलॉजी फवाद चौधरी ने कहा, इस वक्त हमारे पास $10 करोड़ के एक्सपोर्ट्स ऑर्डर्स हैं। पाकिस्तान इस्लामी दुनिया का पहला मुल्क है जहाँ कोरोना का जनियाती मुतालिया किया गया है। हमने न सिर्फ ये कि महीनों में जो डिसइंफेक्टेंट्स हैं वहाँ से हम शुरू हुए थे,
ہم شارٹیج سے شروع ہوئے تھے، اب الحمدللہ کل کے دن کے اندر ہمارے پاس $100 ملین کے ایکسپورٹ آرڈرز ہیں. سو آپ اندازہ لگائیے کہ ہم امپورٹ کرنے سے اب ہم ایکسپورٹ کرنے کی طرف چلے گئے. معاون خصوصی سیاح ڈاکٹر ظفر مرزا کہتے ہیں کرونا وائرس کے حوالے سے پاکستان نازک موڑ پر ہے. بہتر حکمت عملی سے پاکستان کرونا کے حوالے سے تمام ضروریات پوری کرنے کے قابل ہے. اپنے ہیلتھ کیئر سسٹم کو مزید بہتر بنایا ہے اور ملک میں بہت جلد مقامی سطح پر معیاری وینٹیلیٹرز تیار ہوں گے. ہماری جو قومی استطاعت ہے، نہ صرف یہ کہ پاکستان میں جو امپورٹڈ ایکوپمنٹس ہیں ان کو ریگولیٹ کرنے کے حوالے سے، بلکہ لوکلی پروڈکشن جو ہوگی میڈیکل ایکوپمنٹ کی فیوچر میں، اس کی ریگولیشن کے حوالے سے بھی یہ دونوں قومی ادارے جو ہیں مل کے کام کریں گے. پاکستان انجینئرنگ کونسل کو وینٹیلیٹرز کے 47 ڈیزائن موصول ہو گئے ہیں. سجاد کاظمی، سچ نیوز، اسلام آباد. ایک جانب کورونا کیسز میں تیزی سے اضافہ ہو رہا ہے تو دوسری جانب پنجاب حکومت نے قرنطینہ سینٹرز اور ایک فیلڈ ہاسپٹل کو بند کر دیا. سرکاری ہاسپٹلز میں بھی بیڈز کم پڑ گئے. رپورٹ کر رہے ہیں زین نقوی. کورونا وائرس کے بڑھتے کیسز پر حکومت کا انوکھا اقدام قرنطینہ سینٹر کو بند کرنے کے ساتھ ساتھ مریضوں کو عارضی ٹرانسپورٹ کے ذریعے دی جانے والی مفت سہولت کو بھی ختم کر دیا گیا. بند کیے گئے قرنطینہ سینٹرز میں کالا شاہ کاکو، پنجاب یونیورسٹی، ٹھوکر نیاز بیگ، قذافی اسٹیڈیم، نشتر پارک اور یونیورسٹی آف لاہور شامل ہیں. ضلع انتظامیہ ذرائع کے مطابق کالا شاہ کاکو میں 1700 مریض رکھنے کی جگہ تھی. اس پر 2.5 ماہ میں 15 کروڑ روپے کے اخراجات آئے، جبکہ پنجاب یونیورسٹی میں 200 بیڈ کے عارضی اسپتال پر 10 لاکھ روپے کے اخراجات آئے. ٹھوکر نیاز بیگ میں 200 بیڈ پر 13 لاکھ روپے اخراجات آئے اور یونیورسٹی آف لاہور میں 250 بیڈ کے قرنطینہ سینٹر پر 8 لاکھ روپے اخراجات آئے ہیں. اسی طرح قذافی اسٹیڈیم نشتر پارک میں 300 بیڈ کے قرنطینہ سینٹر کو مخیر حضرات کے تعاون سے تیار کروایا گیا، جبکہ 50 بیڈ کا عارضی اسپتال جو کالا شاہ کاکو کے مقام پر بنایا گیا تھا اس پر 8 لاکھ روپے کے اخراجات آئے ہیں. ضلع انتظامیہ ذرائع کے مطابق بیرون ملک سے آنے والے 12,500 مسافروں کو سیلف آئسولیٹ کرنے کا فیصلہ بھی علامات کو دیکھ کر کیا جائے گا. ایئرپورٹ سے ٹرانسپورٹیشن کی مفت سہولت کو بھی ختم کر دیا گیا ہے. پنجاب حکومت کی پالیسی کے مطابق ایئرپورٹ پر آنے والے تمام مسافروں کے کورونا ٹیسٹ نہیں ہوں گے، صرف کورونا علامات والے مسافروں کے ٹیسٹ کیے جائیں گے. زین نقوی، سچ نیوز، لاہور. لاک ڈاؤن میں نرمی کے باوجود وفاقی دارالحکومت اسلام آباد کے دہاڑی دار مزدور 2 وقت کی روٹی سے تنگ ہیں. کام نہ ملنے کی وجہ سے زیادہ تر مزدور شام کو مایوس گھروں کو لوٹنے پر مجبور ہیں. اسلم کھوکر رپورٹ کریں گے. لاک ڈاؤن کھلا، بڑے شاپنگ مالز کھلے، کاروباری حضرات نے کروڑوں کمائے، لیکن اگر کسی کی حالت نہ بدلی تو وہ تھا اسلام آباد کا دہاڑی دار مزدور جو صبح سے شام تک مختلف چوک چوراہوں میں فقط چند 100 روپے مزدوری کی خاطر بیٹھا رہا، لیکن مقدر میں مایوسی ہی مایوسی آئی. ہم 3 مہینے بیٹھ رہا، 3 مہینے ہم بیٹھ رہے گھر میں، ہم کو کچھ نہیں ملا، نہ حکومت نے. وزیر اعظم پاکستان کورونا کے حوالے سے اظہار خیال کر رہے ہیں، لیکن میں اب سب کے سامنے کہنا چاہتا ہوں کہ ہمیں یہ پتہ تھا یہ ہوگا. میں ہمیشہ آپ کے سامنے آ کے کہا کہ ہم جو کرونا وائرس کا جو ساری دنیا میں ہم دیکھ رہے تھے تو پاکستان میں بھی ہمیں پتہ تھا کہ یہ ٹائم کے ساتھ بڑھتی جائیں گی اموات، کیونکہ وائرس پھیلتی جا رہی ہے. اور جب ہمیں یہ بھی پتہ تھا کہ جب ہم لاک ڈاؤن کو آہستہ آہستہ کھولیں گے تو اسی طرح انفیکشن بھی بڑھتی جائے گی. میں نے اس لیے میں نے کہا کہ آج ہی میں آپ سے بات کروں، کیونکہ مجھے بڑا افسوس ہے. میں یہ دیکھ رہا ہوں، پہلے تو میڈیا میں کئی لوگ اس کو تنقید کرتے تھے، ٹھیک ہے کوئی بری بات نہیں، لیکن جو ہماری اپوزیشن ہے مجھے کئی دفعہ ایسے لگتا ہے کہ یہ چاہتے ہیں کہ زیادہ اس ملک میں اموات ہوں، کرونا سے زیادہ مشکلات آئیں، لاک ڈاؤن کی وجہ سے اکانومی بیٹھ جائے، تاکہ کسی نہ کسی طرح یہ اس حکومت کی تنقید کر سکیں. اور جس طرح ہمارا ایک بڑے اپوزیشن کے لیڈر بھاگے بھاگے لندن سے واپس آئے، ماسک بھی پہنا ہوا، کمپیوٹر کے سامنے بیٹھ کے اور یہ امید لگا لی کہ بس اب میں بتاؤں گا کیا ہوگا. تو اللہ کا کرم یہ تھا کہ پاکستان میں جو حالات تھے اور جو ہمارے حالات رہے ہیں دنیا سے بہت بہتر رہے. آپ اگر مغرب میں دیکھیں، امریکہ میں دیکھیں، یورپ میں دیکھیں، جو چائنا میں شروع میں ہوا تھا، تو پاکستان کے تو نسبتاً بہت بہتر حالات تھے. تو لگ ایسے رہا تھا کہ اس کا بھی جس طرح کشمیر ایشو کا بھی فائدہ اٹھا
اور اصل میں مقصد تو ایک ہی ہے کہ اپنی کرپشن بچانے کے لیے. تو اس باری بھی یہی مجھے یہ تاثر ملا کہ لوگ یہاں ملک مشکل میں ہے لیکن یہ پوری کیش کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. تو جیسے جیسی اموات بڑھ رہی ہیں تو یہ کہا جا رہا ہے کہ جناب گورنمنٹ کی پالیسیز ٹھیک نہیں ہیں, گورنمنٹ کنفیوزڈ ہے, گورنمنٹ کو پتہ نہیں کیا کرنا ہے. اور یہ کہ جی جیسے اگر زیادہ اموات ہوتی ہیں تو یہ گورنمنٹ کا قصور ہے. میں اس لیے یہ آج آپ کے ساتھ بات کر رہا ہوں کہ ضروری ہے آپ کا سمجھنا, اور میں یہ اپنے دل سے آپ کو کہہ رہا ہوں کہ جتنی مجھے خوشی ہے جیسے میری ٹیم نے ان 3 مہینے کے اندر باقاعدہ کنسلٹیشنز کر کے, مشاورت کر کے صوبوں کے ساتھ, ڈاکٹروں کے ساتھ, ایکسپرٹس کے ساتھ ہر روز بیٹھ کے جیسے انہوں نے گائیڈ کیا ہے, میں نے ساری دنیا کے اندر دیکھا ہے کہ جس طرح دنیا نے مقابلہ کیا ہے, برطانیہ کو دیکھا ہے, امریکہ کو دیکھا ہے. میں یہ اپنے دل سے کہتا ہوں کہ مجھے فخر ہے اپنی ٹیم کے اوپر. انہوں نے زبردست قسم کا انالیسس کیا, اور جو یہ کرتے گئی ہیں راستے میں, جو ہم قدم اٹھاتے گئے ہیں, میں آج آپ کو بتاؤں گا کہ ہم بڑے خوش قسمت ہیں کہ ہمارے پاس اس طرح کے لوگ ہیں جن کی مسلسل اچھی ایڈوائس آتی رہی, اور ہم پریشر میں نہیں آئے. بڑا پریشر تھا. ابھی بھی جو ہمارے مخالف ہیں وہ کہتے ہیں جی پہلے لاک ڈاؤن کر دینا چاہیے تھا, کوئی کہتا ہے لاک ڈاؤن جس طرح کہ وہ حل ہو جانا تھا. تو میں آج آپ کے سامنے, کیونکہ اللہ الحق ہے, میں آپ کے سامنے آپ بتانا چاہتا ہوں کہ ہم کتنا بچے ہیں. اللہ کا شکر ہے کہ آپ کی گورنمنٹ پریشر میں نہیں آئی, اور ہم نے وہ لاک ڈاؤن نہیں کیا جو کئی ملکوں میں اور خاص طور پہ ہمارے ہمسائے ہندوستان نے کیا. میں بار بار آپ کو کہتا گیا پہلے دن سے کہ ہمارا مسئلہ مغرب سے, چائنا سے, امریکہ سے مختلف ہے, کیونکہ 25% پاکستانی غربت کی لکیر سے نیچے ہے. تو جب ہم لاک ڈاؤن کرتے ہیں تو ہمیں یہ سوچنا چاہیے کہ لاک ڈاؤن کا تو اثر عذاب ہی غریب کے اوپر آتا ہے. میں تو آپ کو پہلے دن سے کہتا رہا کہ ہمیں تو یہ ہے کہ ایک طرف سے ہم نے لوگوں کو کورونا سے بچانا ہے, دوسری طرف سے لاک ڈاؤن کی وجہ سے جو غربت پھیلنی ہے اور غربت کی وجہ سے لوگوں نے مرنا ہے اس سے بچانا ہے. میں پہلے دن سے آپ کو کہہ رہا ہوں. اور ہمارے جو مخالف تھے وہ تنقید کرتے رہے, اور مجھے بڑا برداشت کرنی پڑی. پہلے 4 ہفتے جو مسلسل تنقید کی کہ جی لاک ڈاؤن ٹھیک نہیں کرا, پتہ نہیں ہے اس کو کیا کرنا ہے وغیرہ وغیرہ. آج ذرا دیکھیں, اللہ الحق ہے, آج ایک سروے چھپی ہے, اور میں یہ چاہتا ہوں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں. ہندوستان کے اندر جب انہوں نے لاک ڈاؤن لگایا, اور آپ کو پتہ ہے ہندوستان نے لاک ڈاؤن کیسے کیا, ایک دم انہوں نے جو مجھے کہا جا رہا تھا انہوں نے کرفیو لگا دیا, بند کر دیا ہندوستان. اب آپ کے سامنے اس لاک ڈاؤن سے کیا ہوا ہندوستان کے لوگوں کو, میں چاہتا ہوں ذرا یہ آپ یہ سنیں. سروے کی گئی ہے ہندوستان کے اندر, اور یہ سروے کس نے کی ہے, اس میں ایکسپرٹس تھے یونیورسٹی آف پینسلوینیا, یونیورسٹی آف شکاگو, اور ممبئی بیسڈ ایک مانیٹرنگ دی انڈین اکانومی ایک ان کی آرگنائزیشن ہے, CMI. انہوں نے سروے میں کیا چیزیں سامنے آئیں, یہ اس لاک ڈاؤن جو انہوں نے بڑا سخت لاک ڈاؤن کیا, جو مجھے کہا جا رہا تھا کرو پاکستان میں, اور ابھی بھی تنقید کر رہے ہیں کہ اگر وہ کر دیتے تو یہاں شاید اتنی تیزی سے نہ پھیلتی, یا اب جو پھیل رہی ہے تیزی سے تو پاکستان میں نہیں پھیلی اللہ کے کرم سے. پہلی چیز, 84% ہندوستان کے گھرانے ان کو ان کی آمدنی میں نقصان ہوا ہے لاک ڈاؤن سے. لیکن یہ اتنا خوفناک بات نہیں ہے. جو اگلی بات ہے, 34% گھرانے یعنی جو نچلا غریب طبقہ, 34% گھرانوں کے اندر آج یہ صورتحال ہے یہ سروے کے مطابق کہ اگر ان کو اس وقت امداد نہ کی گئی
وہ گزارا نہیں کر سکیں گے اگلے 2 ہفتے میں. اگر 2 ہفتے میں امداد نہ کی گئی وہ گزارا نہیں کر سکیں گے. یہ سروے کہہ رہی ہے کہ اس لاک ڈاؤن کی وجہ سے جو آج وہاں حالات ہیں. اور اس کے علاوہ تقریباً 3 کروڑ نوجوان جو 20 سال کی 30 اور 20 سال کے درمیان ہیں ان کی نوکریاں چلی گئی ہیں. 3 کروڑ لوگوں کی. لیکن جو اس سروے کے اندر چیز آئی ہے کہ جو امیر طبقہ تھا اس کو کوئی فرق نہیں پڑا, ان کو لاک ڈاؤن سے کوئی فرق نہیں پڑا. جو میں آپ کو کہتا رہا کہ آج اگر عمران خان کو کہہ دیں لاک ڈاؤن ہے, میں اپنے گھر میں لاک ڈاؤن ہو جاتا ہوں, مجھے کیا فرق پڑتا ہے؟ مجھے اگر تنخواہ بھی مل رہی ہے, تنخواہ بھی مجھے مل رہی ہے, لاک ڈاؤن بھی ہوں, میری تو چھٹی ہے. لیکن غریب گھرانوں کا, میں آپ کو پہلے دن کہہ رہا تھا کہ کچی آبادیوں کا سوچو, دیہڑی دار کا سوچو, ان کا آج یہ ہندوستان میں یہ حال ہے. آج پاکستان کیوں بچا؟ نہیں تو ہمارا بھی اسی طرح کا حال ہونا تھا. ہم کیوں بچے؟ ایک تو ہم بچے یہ کہ ہم نے پوری طرح لاک ڈاؤن نہیں کیا. ہم نے بڑی جلدی اپنی کنسٹرکشن کھول دی. ہم نے دیہاتی علاقوں میں کہا کہ جو اناج کی جو بھی کچھ کر رہا ہے دیہات کے اندر اس کو نہ ہاتھ لگایا جائے. اس سے ہم بچے. اور دوسری چیز, اور مجھے بڑا فخر ہے اس کے اوپر, کہ جس طرح ہم نے پیسہ بانٹا, ہم نے تقریباً 120 ارب روپیہ بانٹا تقریباً 1 کروڑ 20 لاکھ خاندانوں میں, اور سب سے جو غریب خاندان تھے اس کی وجہ سے بھی آج ہمارے وہ حالات نہیں ہیں جو کہ ہندوستان میں. میں دوسری بات آپ سے جو کرنا چاہتا ہوں وہ یہ کہ یہ آنے والے دنوں میں بدقسمتی سے مجھے افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ یہ اب اموات پاکستان میں بڑھیں گی. یہ ساری دنیا کے اندر جو کرونا وائرس کا آپ اگر دیکھیں تو وہ ایک ایسے جاتی ہے کہ پہلے ایک اوپر جاتی ہے اور پھر وائرس نیچے آنی شروع ہو جاتی ہے, یعنی جو انفیکشنز ہیں وہ نیچے آنی شروع ہو جاتی ہے. ہماری اس وقت وائرس میں جو میں بار بار کہہ بیٹھا ہوں ہماری ابھی اوپر جا رہی ہے. لیکن جو اگلا فیز ہے, میں پہلے یہ بتاؤں گا کہ ہم کیا کر رہے ہیں, پھر میں بار بار آپ سے یہ کہوں گا کہ جو میں آپ سے امید لگا رہا ہوں. دیکھیں یہ ایک مشکل وقت ہے, ساری دنیا پہ مشکل وقت آیا ہوا ہے. جو قومیں مل کے اس کا مقابلہ کریں گی ان کا وقت اتنا مشکل نہیں ہوگا بنسبت ان قوموں کے جدھر انہوں نے احتیاط نہ کی. SOPs جو بعد میں ابھی میں آپ سے بات کرتا ہوں. اب ہندوستان کا صرف آخری میں بات یہ کر دوں کہ جو لوگ ہمیں کہتے تھے کہ جی ہندوستان میں بڑا اچھا لاک ڈاؤن لگایا, اب یہ سوچ لیں کہ آج حالات وہاں ایسے پہنچے ہیں کہ ایک طرف تو غربت کی جو میں نے آپ کو بتا دیا ہے کہ اس وقت نچلا طبقہ پس گیا ہے, دوسری طرف ان کے جو ہسپتال ہیں ممبئی میں اور جو دلی میں وہاں جگہ نہیں مل رہی لوگوں کی, یعنی ان کی انفیکشن بھی بڑھ رہی ہیں, ان کی اموات بھی بڑھ رہی ہیں. لیکن اس کے باوجود وہ اس نتیجے پہ پہنچے ہیں کہ اب وہ مزید لاک ڈاؤن نہیں کر سکتے, وہ لاک ڈاؤن بھی کھولتے آ رہے ہیں. یعنی وہ ادھر ہی آ رہے ہیں جدھر میں اور میری ٹیم پہلے دن سے کہہ رہی تھی کہ اس کا حل مکمل لاک ڈاؤن نہیں ہے, اس کا حل سمارٹ لاک ڈاؤن ہے. یعنی عقل سے ہمارے جیسے ملکوں میں ہم اپنا کاروبار بھی لوگوں کا چلتا جائے اور پھر ایک اس طرح کریں کہ ایک ٹریک اینڈ ٹریس کریں, یعنی محدود علاقوں کے اندر جدھر پھیل رہی ہے ان کو لاک ڈاؤن کریں. اور اس کے لیے میں نے پھر آپ کو ہم نے جو, اور آج ہم بڑے خوش قسمت ہیں کہ ہمارے پاس 10 لاکھ ٹائیگر فورس ہے نوجوانوں کی, جو آج دنیا بھی سمجھ رہی ہے کہ یہ صرف ایڈمنسٹریشن اب نہیں کر سکتی, ایڈمنسٹریشن نے اپنا کام بھی کرنا ہے, وہ سارا کچھ نہیں کر سکتی. لہٰذا آپ کو والنٹیئر چاہیے جو ہم نے ٹائیگر فورس جمع کی ہوئی ہے. اور اس کا کام یہ ہوگا جو کہ میں آپ آگے بتاؤں گا کہ جو SOPs ہے, یہ ضرورت ہے اس ہمارے ملک کی اس وقت کہ ہم لوگوں کو آگاہ کریں. جب تک لوگوں کو یہ پتہ نہیں چلے گا کہ اگر آپ SOPs پہ نہیں چلیں گے تو یہ پھیلتی جائے گی اور تیزی سے پھیلے گی. اور اگر یہ تیزی سے پھیلے گی تو جس طرح پریشر پڑنا شروع ہو گیا ہے ہمارے ہسپتالوں پہ, میں آپ کو پہلے کہہ رہا تھا کہ ہم اس لیے چاہ رہے ہیں کہ لوگ احتیاط کریں کیونکہ ہسپتالوں پہ پریشر نہ پڑے. تو جیسے جیسے پریشر بڑھتا جائے گا ہمارے ہسپتالوں پہ,
وہ لوگ جو ہسپتالوں میں، ہمارے پاس تو اتنی جگہ نہیں ہے. یہ یاد رکھیں کہ امریکہ جیسی جگہ میں، نیو یارک جو دنیا کا سب سے امیر شہر ہے، نیو یارک دنیا میں کوئی شہر اتنا امیر نہیں جتنا وہ ہے. آپ کو پتا ہے کہ وہاں بھی ہسپتالوں کا کیا حال ہوا تھا. ان کو بھی مشکل پڑ گئی تھی، وہاں بھی وینٹیلیٹرز کی کمی ہو گئی تھی. ادھر بھی جو میڈیکل سٹاف ہے، جو ہیلتھ ورکرز ہیں، ادھر بھی ان کے اوپر پریشر پڑ گیا تھا. تو ہمارا ملک جدھر پہلے ہی ہم نے 70 سال میں خرچ ہی نہیں کیا اپنے ہسپتالوں پہ، ہیلتھ پہ. ہمارے تو یہاں صاحب اقتدار، ان کا تو کھانسی بھی ہوتی تھی تو وہ باہر چلے جاتے تھے. جو باہر علاج کرواتے ہیں، جن کو پتہ ہی نہیں کہ پاکستان میں ہیلتھ سسٹم کے کیا حالات ہیں اور کتنا یہاں خرچے کی ضرورت ہے یا کتنی ضرورت ہے ان کو ٹھیک کرنے کی. جو ہسپتال اچھے تھے جب آزاد ہوا پاکستان، گورنمنٹ ہاسپٹل، آہستہ آہستہ سب کو پتا ان کا کیا حال تھا، کیونکہ صاحب اقتدار کو تو فکر ہی نہیں تھی. ان کو تو اپنے باہر علاج کروانے تھے. تو اس لیے یہ آپ نے سمجھنا ہے، وہ میں آخر میں بھی آپ سے بات کروں گا کہ کتنا ضروری ہے اس وقت اس قوم کو سمجھنا کہ اگر ہم SOPs پہ نہیں چلیں گے، اگر ہم احتیاط نہیں کریں گے، تو اس کے پھر آگے اثرات جو ہمارے ہسپتالوں پہ پڑیں گے، اور جو پھر آگے بیچارے لوگ ہوں گے جو بچ بھی سکیں گے، جن کی جو ہمارے بزرگ ہیں، جو بیمار لوگ ہیں، جن کو ضرورت پڑے گی ہسپتالوں کی، ہم ان کی جانوں خطرے میں ڈال رہے ہیں. میں ابھی صرف پہلے آپ کے سامنے یہ رکھوں کہ ہم اب کیا کرنے جا رہے ہیں. پہلے تو میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ اب سے میں نے فیصلہ کیا ہے کہ میں یہ پرائم منسٹر آفس سے میں سارے ملک کا جائزہ لوں گا کہ SOPs کے اوپر، یعنی جو ہم نے شرائط دی ہیں کہ جو بھی اگر دکانیں کھلنی ہیں تو کیا ان کو کن کنڈیشنز کے اوپر، کن SOPs پہ چلنا ہے، وہ اب میں یہاں سے مانیٹر کروں گا. اور میں آج مثلا میرے پاس رپورٹ آ گئی ہے پنجاب میں، سندھ میں کتنے SOPs کے اوپر عمل کیا گیا ہے، خیبر پختونخوا میں. تو ہر جگہ پہ اب میرے پاس رپورٹ ہے کہ مسجدوں میں کتنا احترام کیا جا رہا ہے، اگر عدالتوں میں لوگ جا رہے ہیں تو اس پہ کتنا احترام کیا جا رہا ہے، پبلک آفیسز میں، پارکس کے اندر، پبلک پارکس کے اندر، انڈسٹری کے اندر، شاپنگ مالز کے اندر، دکانوں کے اندر، لوکل ٹرانسپورٹ جب چل رہی ہے تو اس کے اوپر لوگ کتنا عمل کر رہے ہیں، اور انٹر سٹی کے اندر، پرائیویٹ ٹرانسپورٹ کے اندر. یہ اب میرے پاس ہر روز رپورٹ آیا کرے گی، اور اس رپورٹ کے اوپر ایڈمنسٹریشن کے ساتھ مل کے اور اپنی ٹائیگر فورس کے ساتھ مل کے ہم ایکشن لیں گے. ہمیں جب پتہ چلے گا کہ کوئی کون سا صوبے میں اگر نئی کام ان کے اوپر عمل کیا جا رہا، پھر ان کو بند کیا جائے گا. جو سمارٹ لاک ڈاؤن کا مطلب یہ تھا کہ ادھر سے جدھر سے پھیل رہی ہے اس جگہ کو بند کر دیا جائے گا. تو لہٰذا جو میں سب سے آج جو ہمارے دکاندار ہیں، ہمارے مالز پہ ہیں، ہمارے ٹرانسپورٹ پہ جتنے بھی لوگ ہیں، جو بھی مینیجرز ہیں، میں آج آپ سب کو کہہ رہا ہوں کہ یہاں سے مانیٹر کیا جائے گا، اور جو عمل نہیں کیا جائے گا وہاں بند کر دیا جائے گا. ان کو اگر وہ دکان ہے وہ نہیں کر رہی تو دکان کو بند کر دیا جائے گا، مال ہے تو اس کو بند کر دیا جائے گا، فیکٹری نہیں کر رہی تو اس کو بند کر دیا جائے گا. اگر ایک محلے میں ہم دیکھ رہے ہیں کہ پھیل رہا ہے اور محلے والے نہیں کر رہے، اس ایریا کو کارڈن آف کر دیا جائے گا. اور یہ جو ہماری فورس ہوگی یہ مدد کرے گی، جو ٹائیگر فورس ہے یہ مدد کرے گی ایڈمنسٹریشن سے لوگوں کو عمل کروانے پہ. اب تک اتنا ہم نے زور نہیں ڈالا کیونکہ ہم دیکھ رہے تھے، پہلے تو ہمیں ڈیٹا گیدر کر رہے تھے. تو اب جو ہمارے پاس ڈیٹا آ رہا ہے، میں آپ کو آج کہنا چاہتا ہوں کہ ہم اب سختی کریں گے. میں یہاں سے بیٹھ کے پورا جائزہ بھی لوں گا اور پوری طرح اپنی ایڈمنسٹریشن کے ذریعے پوری اب سختی کروں گا. اس کے علاوہ میں آج آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ اور ہم کیا کرنے جا رہے ہیں. پہلے تو جو سب سے زیادہ پریشر پڑا ہوا ہے ہمارے ہیلتھ ورکرز کے اوپر، ان کے لیے اب ہم ایک اسپیشل پیکج تیار کر رہے ہیں. میں اپنے ڈاکٹرز، اپنے نرسز جو ہاسپٹلز میں کام کرنے والے ہیں، سارا جو عملہ ہے، میں آج سب کو یہ کہنا چاہتا ہوں کہ دیکھیں یہ مشکل وقت ہے، یہ آپ اللہ کا کام کر رہے ہیں. مجھے پتہ ہے کہ آپ کے اوپر پریشر ہے،
اور ہمیں یہ بھی پتہ ہے کہ چانس آپ کو زیادہ ہے وائرس لگنے کی، لیکن میں صرف آپ کو یہ کہہ سکتا ہوں کہ اب تک جو ہم دیکھ رہے ہیں پاکستان میں جو اموات ہوتی ہیں، جتنی انفیکشنز ہیں، دنیا میں سب سے کم ہے. بہت کم لوگ 1% سے بھی نیچے جو لوگ، اور وہ بھی وہ ہوتے ہیں یا تو زیادہ بوڑھے ہوں یا ان کو پہلے سے کوئی بیماری ہو، بلڈ پریشر ہو یا ڈائبٹیز ہو. لیکن اس کے علاوہ میں اپنے ہیلتھ ورکرز کو خاص کہنا چاہتا ہوں کہ دیکھیں اس کو آپ نے جہاد سمجھنا ہے. گورنمنٹ کی طرف سے میں آپ کو کہتا ہوں ہم آپ کی ہر مدد کرنے کے لیے تیار ہیں، اور ہم آپ کے لیے اب ایک انشاءاللہ اسپیشل پیکج لے کے آ رہے ہیں. دوسرا ایک اور ہم کام کر رہے ہیں کہ اب ہم ڈیٹا مینیجرز سارے پاکستان کے ہسپتالوں کے اندر دے رہے ہیں. یہ ڈیٹا مینیجرز ہمیں سارا مسلسل اب فیڈ بیک دیں گے، کیونکہ جو ہمارا جب تک ہمارا ڈیٹا ایکوریٹ نہیں ہوتا، جب تک ہمیں انفارمیشن صحیح نہیں ملتی، تو اس کے تب تک ہم قدم بھی صحیح نہیں اٹھا سکتے، سٹیپس نہیں لے سکتے. تو اب میں نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ ہم ہر ہاسپٹل کے اندر اپنے ڈیٹا مینیجرز کو بھیجیں گے جو ہمیں مسلسل فیڈ بیک دیں گے. میں اپنے لوگوں کے لیے میں بتانا چاہتا ہوں کہ یہ جدھر آج ہم کھڑے ہیں، اور جب یہ کرونا وائرس شروع ہوئی تھی مارچ میں، تو تب سے اب تک ہمارا سفر کیا ہے یا ہم نے کیا کیا قدم اٹھائے. لوگ پوچھتے ہیں کہ جناب آپ نے کیا کیا جب سے آپ آئے ہیں. جب یہ شروع ہوئی کرونا وائرس تو صرف پاکستان میں 2 ٹیسٹنگ لیبارٹریز تھیں جو ٹیسٹ کرتی تھی کرونا وائرس کی. سارے پاکستان میں 2 تھیں. آج 107 ہے. جب شروع ہوا تھا تو ہمارے پاس صرف 500 ٹیسٹ کی کیپیسٹی تھی. آج ہم 4 گھنٹے میں 25,000 ٹیسٹ کر سکتے ہیں، اور ہمارے پاس کیپیسٹی 12 لاکھ ٹیسٹ کی کیپیسٹی ہو گئی ہے. جب یہ شروع ہوئی تھی تو سارے پاکستان میں کتنے وینٹیلیٹرز تھے، جو آئی سی یو بیڈز کے ساتھ وینٹیلیٹرز ہوتے ہیں، 2800 تھے. آج پاکستان میں 4,800 ہے، اور اس کے اوپر ہم نے 1,400 آرڈر کیے ہوئے ہیں. یاد رکھیں کہ جو وینٹیلیٹرز ہیں 12 لاکھ ہاں سوری یہ میں کلیئر کر لوں کہ 12 لاکھ ٹیسٹ مہینے کے ہم کر سکتے ہیں. یہ جو وینٹیلیٹرز کا پھر سے بتا دوں، 2800 تھے، آج 4,800 وینٹیلیٹرز ہیں. آرڈر کیے ہوئے ہیں 1,400. مسئلہ آپ سب کو پتا ہونا چاہیے کہ دنیا میں اس وقت وینٹیلیٹرز کی شارٹیج ہے. پاکستان میں کوشش کر رہے ہیں، ابھی ٹرائلز کر رہے ہیں کہ پاکستان میں وینٹیلیٹرز بنائے جائیں، لیکن ان کی ابھی ٹیسٹنگ ہو رہی ہے، تو ابھی تک ہم کہہ نہیں سکتے کہ پاکستانی وینٹیلیٹرز استعمال کر سکتے ہیں یا نہیں. جو آئی سی یو بیڈز تھے، جو سب سے زیادہ پریشر اس وقت پڑا ہوا ہے آئی سی یو بیڈز کا، وہ 600 تھے. آج ہمارے پاس 1,300 آئی سی یو بیڈز ہیں. زیادہ کیوں نہیں ہم کر سکتے؟ لوگ کہتے ہیں جی آپ کو اور کرنے چاہیے تھے. اس کا ایک مسئلہ ہے کہ جو آئی سی یو بیڈ کے لیے جو سٹاف چاہیے، جو نرسز چاہیے، وہ بڑی اسپیشلائزڈ ہوتی ہیں، اسپیشلائزڈ ٹریننگ کی ضرورت ہے. تو اس کے لیے ہم یہ بھی آپ کو کہیں کریش کورسز کر رہے ہیں کہ جلدی ہم ٹرین کریں سٹاف کو. تو بیڈز کی ایک مسئلہ پڑا ہوا ہے ہمارا وینٹیلیٹرز کا، جیسے وہ آئیں گے، اور دوسرا کہ ٹرینڈ سٹاف کی اب تیاری کروا رہے ہیں. اور پھر جو آکسیجن، جس کی اس وقت بہت ضرورت پڑی ہوئی ہے آکسیجن کی، ہماری کوشش یہ ہے کہ جو مزید آکسیجن کے بیڈز ہیں وہ ہم 2,000 بیڈز کا اضافہ کریں. 1,000 بیڈ انشاءاللہ ہم جون تک تیار کر لیں گے، اور پھر سے رکاوٹ ہے اس میں ٹرین سٹاف کی، اور اس کو بھی جلدی ٹرین کریں، اور انشاءاللہ جولائی میں 1,000 آکسیجن والے بیڈز اور ہم پروڈیوس کر دیں گے، یعنی سارے صوبوں کے لیے. میں آخر میں صرف اب آپ سے جو آخر میں بار میں کہتا ہوں، میں آج پھر آپ سے کہہ رہا ہوں، لیکن گورنمنٹ تو پوری کوشش کر رہی ہے. میں پھر سے کہتا ہوں کہ جو ہم نے کیا، مجھے بڑا فخر ہے کہ ہماری جو ٹیم تھی، جو ہر روز صبح بیٹھتی ہے، جو ہر روز جائزہ لیتی ہے، جو پروجیکشنز بھی کرتی ہیں، اور آپ حیران ہوں گے کہ ابھی تک جو بھی پروجیکشنز کی تھی تقریباً وہ اس سے کم ہوئی ہے، کیونکہ ہم نے سوچا تھا ابھی تک زیادہ برے حالات ہوں گے. تو ابھی تک تو پروجیکشنز کم ہوئی ہیں، لیکن اسی طرح چل رہا ہے. اب جدھر آج ہم کھڑے ہیں، آخری بات میں جو کر رہا ہوں،
जिधर आज हम खड़े हैं कि अगर SOPs के ऊपर हम भी यहाँ से अब मैं पूरी तरह सख्ती करेंगे अब, और अगर आप भी इनके ऊपर अमल कर लें तो इंशाल्लाह हम ये जो खतरा है कि बहुत ज़्यादा केसेस एकदम हो जाएंगे, इंशाल्लाह उससे हम बच जाएंगे। हम फिर भी जो अब ऐड करते जा रहे हैं बेड्स, इंशाल्लाह हम इससे कोप कर लेंगे। यानी हम हमारे गिवन कि हमारा हेल्थ सिस्टम वो नहीं है जो कि मगरब का है, इंशाल्लाह हम गुजारा कर लेंगे। लेकिन अगर हमने इसके ऊपर ना अमल किया, और जिस तरह की मैं लापरवाही देख रहा हूँ, मुझे अफसोस से कहना पड़ता है कि हमारी जो आवाम है वो बड़ी लापरवाही कर रही है इसके ऊपर। वो लोगों से पूछो, वो कहते हैं जी हमने तो कोई कोरोना देखी नहीं है, वो कहते हैं जी हमें तो पता ही नहीं कोई मरा है कोरोना की वजह से। ये बड़ी ख़तरनाक ये सोच है, क्योंकि देखें कोरोना ने बढ़ना है और सिर्फ हम तब इस मुल्क को मुश्किल से बचा सकते हैं। और जो हम समझ रहे हैं कि इस महीने और अगले महीने में जो सबसे जो पीक होगी वो अगले महीने जुलाई में होगी। कुरान के अंदर अल्लाह हमें कहता है कि एहतियात करो, अल्लाह से भी मांगो लेकिन एहतियात करो। हम जब नमाज पढ़ते हैं तो हम सिर्फ एक चीज़ अल्लाह से मांगते हैं कि अल्लाह उनके रास्ते पे लगा जिनको तूने नेमतें बख्शी, उनको नहीं जो गलत रास्ते पे चले गए, अपनी तबाही के रास्ते पे चले गए। यानी जब आप नमाज पढ़ते हैं तो हमेशा आप वो रास्ता मांगते हैं जिस पे अल्लाह नेमतें बख्श, उनको जिन पे नेमतें बख्शता है। हर वक्त हमारे सामने दो रास्ते होते हैं, एक तबाही का रास्ता होता है और एक वो रास्ता जिसमें अल्लाह हमारे ऊपर बरकत उसकी आती है। मैं आज फिर आपसे ताकीद करता हूँ, मैं अपनी टीम की तरफ से, अपने जो हेल्थ वर्कर्स हैं, हमारे डॉक्टर्स हैं, नर्सेज हैं, जिनके ऊपर सबसे ज़्यादा प्रेशर है, उनकी तरफ से आप पे ताकीद करता हूँ कि आने वाले दिनों में ये जो आप SOPs दे रहे हैं, इसको एक अपनी ऐसी ड्यूटी समझें कि आपने लोगों की जानें बचानी है SOPs पे चल के। ब्लड प्रेशर, डायबिटीज़ और बूढ़े लोग, उनकी जानें खतरे में आ जाएंगी अगर हम एहतियात नहीं करेंगे। और मैं ये आपसे उम्मीद रखता हूँ, मॉनिटर करूँगा यहाँ से बैठ के, और इंशाल्लाह मुझे उम्मीद है कि अगर आप सब अब से एहतियात करना शुरू करें तो हम वो मुश्किल वक्त नहीं आएगा जो खुदा न खास्ता आ सकता है अगर हम एहतियात ना करें। पाकिस्तान पाइंदाबाद। अब तक के लिए इतना ही। देखते रहिए सच न्यूज।